Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala hatamun nabiyyin. Beshak hamare rab ne hame ashraful makhluqat banaya aur hamari khush kismati ye ke hum musalman hain aur hamari ye khush kismati hai ke hum alhamdulillah ramzan ke is babarkat mahine ko witness karne aur isme apni ibadat aur apni kutahiyon galtiyon ki muafi ke liye ek bar phir is mubarak mahine mein shamil hain. Mera introduction Dr. Saab ne aapko diya, but let me tell you very frankly, in my early ages I never thought that ye time aayega ki main aise kisi se baat kar raha hunga, kisi ko apni life story bata raha hunga, because I had nothing to tell you, nothing. I was zero. School age mein, college mein, university mein, I consider myself a big zero. Main aaj bhi ye manta hu ki main kuch nahi hu, lekin agar main chahta to bahut kuch ho sakta tha. Maine apni life mein bahut kuch dekha hai, lekin Allah ka shayad koi khususi karam tha ki I born with a golden spoon. लेकिन मैंने इस चीज को कभी भी अपने ऊपर हावी नहीं होने दी. माय ग्रैंडफादर, मैंने कभी उनको देखा नहीं, बट आई स्टिल लव हिम एज आई स्पेंट माय अ पार्ट ऑफ माय लाइफ विद हिम. जो मैंने सुना उनके बारे में अपने वालिद साहब से, अपने चाचुओं से, अपनी पुफियों से, ही वाज अ हार्ड वर्किंग गाय. बट व्हेन ही डाइड, माई फादर वॉज ओनली 25 और वो सबसे बड़े थे फैमिली में. कैन यू गाइज बिलीव दैट माई फादर डिडेंट हैव अ मनी टू बाय अ कॉफिन फॉर हिम. अ फ्रेंड ऑफ माई फादर गेव हिम अ मनी टू गेट अ कॉफिन. दैट वॉज द टाइम वेन अ जर्नी ऑफ माई फादर स्टार्टेड. And that is why my father is a role model for me. He is a self-made businessman. शहर सियालकोट में ऐसी शायद कोई जगह हो कि जहाँ पर कोई उनको जानता ना हो या जहाँ पर उन्होंने अपनी सर्विसेज ना दी हो. तो बीइंग द एल्डेस्ट सन ऑफ दैट फादर, मेरे ऊपर या मेरे से बड़ी एक्सपेक्टेशंस ऑब्वियसली सबके वालदैन को होती हैं, लेकिन मैं बचपन से ही ऐसा रहा कि मैं बहुत जल्दी फील करता हूँ, समझता हूँ कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए. मैंने अपनी एजुकेशन जो है वो कॉन्वेंट स्कूल से ली क्लास 5 तक. कॉन्वेंट आज भी एक रिस्पेक्टेबल इंस्टीट्यूट है एजुकेशन में. कोई है कॉन्वेंटेरियन यहाँ पर बैठा हुआ? आप हैं? कौन से ईयर में पास आउट किया आपने? 2014. तो यू स्टिल बिलीव दैट कॉन्वेंट इज़ द बेस्ट के नहीं? हाँ, इट इज़. तो एक उस ज़माने में भी, इस ज़माने में भी है कि रेस चलती थी कौन बच्चा कॉन्वेंट होता है, कौन नहीं होता. मैं आज भी समझता हूँ कि अगर मुझे किसी, मैं काबिल हूँ आज, तो उसमें कॉन्वेंट स्कूल का बहुत बड़ा हाथ है. क्योंकि इंस्टीट्यूशन आफ्टर अ मदर्स लैप, द इंस्टीट्यूशन यू गेट इज़ द बेसिक. आप कहाँ जा रहे हो? मैंने अपनी लास्ट भी जब मैं यहाँ पर आया तो मैंने एक बात की थी कि यू गाइज आर वेरी वेरी लकी, वेरी वेरी लकी कि आपके पास अब इतनी अल्हम्दुलिल्लाह सियालकोट में अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि आप डिसाइड करते हो कौन से में जाएं, कौन से स्कूल इंस्टीट्यूट में ना जाएं. हमारे वक्त में चॉइसेस नहीं थी. जब कॉन्वेंट से, वहाँ पे लड़कों के साथ बड़ा जुल्म होता,
और उस ज़माने में सबसे बड़ा जुल्म ये होता था कि अगर कोई शैतानी या होमवर्क नहीं किया तो सबसे बड़ी सज़ा थी कि लड़की के साथ बिठा देते थे, यह सबसे बड़ी सज़ा होती थी वहाँ पर। लेकिन उस इंस्टीट्यूट ने मुझे हिम्मत दी है, मुझे करेज दिया है, मुझे अपनी आइडेंटिटी बनाने में बहुत हेल्प मिली। लेकिन एज ए सेड आई वॉज़ अ ज़ीरो। मैं अक्सर कोट करता हूँ, पिछले भी बात की थी, लेकिन आई थिंक इट्स वेरी इम्पोर्टेंट। द फर्स्ट टाइम आई अचीव्ड समथिंग वॉज बाय मिस्टेक, गलती से मेरा नाम अनाउंस हुआ। कॉन्वेंट स्कूल में मेरी बहन को पता है कि वहाँ पे गोल्डन सिल्वर स्टार का बड़ी रेस होती है, और मैं तो रेड स्टार लेने वाला बच्चा था। रेड स्टार बोलते हैं जो फेल होता है, और उसको रेड स्टार बोलते हैं। कैन यू बिलीव काशिफ साहब, आई नेवर हैड अ फ्रेंड। और कॉन्वेंट स्कूल में बच्चे मेरे से इसलिए दोस्ती नहीं करते थे कि यार ये बड़ा नलायक है। मैं नीचे से दूसरी तीसरी पोजीशन लेता था, लेकिन मुझे ये खुशी थी कि मेरे से भी नीचे है कोई। उस चीज़ ने मुझे एक करेज दी। दोस्त मेरे जिनको मैं अपना दोस्त मानता था, उन्होंने कभी मुझे अपना दोस्त नहीं माना, नेवर। अब वो गलती कैसे हुई, मिस डेल्सी, यू नो मिस डेल्सी, मिस डेल्सी थी, अभी भी हैं, अल्लाह उनको उम्र दे अभी, लेकिन रिटायर हो गई। तो वो रिज़ल्ट अनाउंस करती थी, आई वाज इन क्लास 5, दैट वाज माय लास्ट ईयर। तो मेरा कज़न मेरे साथ पढ़ता था, हम एक ही क्लास में थे, उसके भी नाम के बाद कपूर आता था। तो वहाँ पर पहले जो है वो सिल्वर स्टार अनाउंस करते थे, सिल्वर स्टार इज़ 75% प्लस बिलो 85 बिफोर इट यूज़ टू बी 85, नाउ इट्स 90। तो मेरा नाम सिल्वर स्टार फिजान कपूर, मैं ते चौड़ा या पढ़े बगैर सिल्वर स्टार। दैट वाज द वेरी फर्स्ट टाइम माय फ्रेंड्स, मैंने ऑडियंस को देखा वेरी फर्स्ट टाइम, कि एक स्टेज से सामने देखने का जो मज़ा है, दैट वाज द वेरी फर्स्ट टाइम। मेरा कज़न, मुझे आज भी याद है, वो रो रहा था, वो बड़ा हार्ड वर्किंग और बड़ा अच्छा स्टूडेंट था, वो रो रहा था कि यार फिजान किधर, 33-34% वाला बच्चा 75 में जाके बैठा हुआ है, तो मेरा तो नाम ही नहीं आया, इसका मतलब कि मेरा। जब हम क्लास में पहुंचे तो टीचर ने आके एक्सक्यूज़ किया, भाई गलती लग गई, वो फिजान कपूर नहीं था, वो ये वाले कपूर साहब थे। तो शरारती बच्चे तो हर जगह होते हैं, कहा जी फिजान अगर नहीं था 75 वाला तो इसकी परसेंटेज भी बताया, उन्होंने कहा जी 35%। ठीक है जी, हालात ऐसे हुए, चेंज करना पड़ा स्कूल, हिफ्स में गए, थोड़ा हिफ्स किया। इंस्टीट्यूट्स का मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन जिस भी इंस्टीट्यूट में गया ना, वो मज़ा नहीं आया, क्योंकि जिस माहौल में हम पढ़े हैं, जहाँ से हमारी बेस बनी है, वो माहौल मिला नहीं कहीं पे। अचानक कुछ ऐसे वाकयात आ गए कि वालिद साहब ने कहा कि नहीं भाई, तेरा पाकिस्तान में फ्यूचर नहीं। मैं, मज़े की बात यह है कि मैंने मैट्रिक कैसे पास किया मुझे खुद नहीं पता। हमारे पापा ने कहा जी ये स्कूल में तू पढ़ नहीं सकता, तू प्राइवेट इंस्टीट्यूट जो है ना, सर अकेडमी अकेडमी जाएगा, तो स्कूल वाले किधर बच्चे को इतनी तवज्जो देते हैं, 50-50 बच्चे में बैठे, तो चले गए अकेडमी। अब मेरे में एक खसूसियत बचपन से रही कि मैं अपनी टीचर्स का फेवरेट बड़ी जल्दी हो जाता था, नकम्मा होने के बावजूद मैं मॉनिटर भी बन जाता था। पंजाबी में उसको ना, हमारे लहजे में मॉनिटर बोलते हैं, तो मैं मॉनिटर भी बन जाता, प्रीफेक्ट भी बन जाता था। क्यों? क्योंकि टीचर्स को पता था नलायक है पर मुंडा चंगा, बच्चा अच्छा है, बात समझता है, वेल ड्रेस है। वहाँ पर भी कुछ ऐसे ही था कि मैं हर जगह पे फेवरेट बन जाता था, फ्रंट पे आ जाता था, लीड करने का शौक पड़ गया था कि मैं मतलब मेन स्ट्रीम में रहूं। तो वो जो सर थे हमारे इंस्टीट्यूट के, उन्होंने कहा कि यार फिजान मुनु लगता नहीं तू पास होए। तो उस वक्त गुजरांवाला बोर्ड में जब जाने होते थे ना, हमारा एडमिशन जाता था, तो वो
जो समझदार सर होते थे कुछ, वो क्या करते थे, लायक बच्चा जो है वो सामने, उसके बाद मेरी तरह का, यार नालायक तो ना को यार मेरी तरह का क्या, और उसके बाद फिर पीछे एक लायक बच्चा, ताकि क्योंकि वो फिर इकट्ठे जाते थे ना एडमिशन फॉर्म्स, तो वो रोल नंबर भी उसी सीक्वेंस में आ जाते थे। अब रोल नंबर आ गए, सबसे जो लायक बच्चा था एकेडमी का वो मेरे आगे, जो दूसरा लायक बच्चा था वो मेरे पीछे, इसी तरह चल रहा है। तो मज़े की बात, मैं उनसे पूछ रहा हूँ, उससे पूछ रहा हूँ, मैं पास सब फेल, कसम से मैं पास, वो सब फेल। वो कहे जी यार ये तू किधर से निकल गया, ये बड़ी बातें हैं जी फिजान ने पैसे लगाए हैं, ये किया वो किया, पर पैसे शैसे किधर लगते हैं, सिर्फ बातें हैं भैया, आपको भी कोई कहे ना, ये सिर्फ बातें हैं, हम बड़ा एक्सपीरियंस किया दोस्तों ने, कोई ऐसी बात नहीं होती। बहरहाल मैंने अभी अपने असल मुद्दे पे आना है, हम एजुकेशन के लिए मैं बाहर चला गया और मेरे वालिद साहब ने ढूंढा भी दुबई जैसा शहर के जी करीब है, चलो आ जाएगा, जिसको बताना दुबई, उसने एक दफ़ा मेरी शक्ल देखनी कि यार दुबई में क्या पढ़ना, इधर नहीं पढ़ा तो कहीं ना पढ़े, तो दुबई चला गया। दैट इज़ वेयर माई लाइफ चेंज्ड, दैट वॉज द पॉइंट, नॉट हेयर इन सियालकोट और इन एनी अदर इंस्टीट्यूट। आज अगर मैं आपके सामने खड़ा होकर या बैठकर बोल रहा हूँ या आपके सामने आपसे बातें कर रहा हूँ, तो इसमें दो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, दैट इज़ द इंस्टीट्यूट इन दुबई एंड सेकंड इज़ दिस लाइन्स क्लब्स इंटरनेशनल। मैं आपको इसके बारे में भी बताऊँगा। वहाँ पर मुझे पता चला कि लाइफ है क्या, जब मुझे पहली बार अपने तस्मे बांधने पड़े, आई वॉज 18 लेकिन मुझे तस्मे बांधने नहीं आते थे। उसके बाद जब मुझे ख़ुद से अपने कपड़े प्रेस करने पड़े, तब मुझे पता चला कि यार माँ की गोद क्या है। घर में अल्लाह ताला सबको नवाजी रखे, कौन सा ऐसा शख्स है जो अब खुद पानी पीता है, बहुत कम। हम तो कोई छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी चीज़ हम कहते हैं हम बैठे हुए हैं हो जाए। बट दैट वॉज द टाइम जिसने मुझे ये सोचने पर मजबूर किया कि यार अगर कुछ अचीव करना है हमने, तो फिर हमें थोड़ा सा अब सीरियस होना पड़ेगा। रात को हम बैठ के बात कर रहे थे कि देखे जी निजात का महीना शुरू होगा, तो मैं कह या अल्लाह मुनू भी निजात दिला, तो मेरी बेगम साथ बैठी थी कोनी मार के थे मैं एक शेर से अब स्टार्ट करता हूँ, जो मैं एंड पे बताऊँगा कि ये शेर, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप ये शेर जो है वो नोट करें। मैं शेर व शायरी में इतना अच्छा नहीं हूँ, लेकिन यार ये मेरी हैंड राइटिंग ना लाइएगा, क्योंकि ये मुझे कभी कभी ख़ुद भी समझ में नहीं आती। लिखना मेरे मज़ार के कतबे पे ये हरूफ, लिखना मेरे मज़ार के कतबे पे ये हरूफ, मरहूम ज़िंदगी की हसरत में मर गया। आप सब स्टूडेंट्स हैं जी, को प्रैक्टिकल लाइफ में भी यहाँ पर हों तो टीचर्स भी हैं, ओके, प्रैक्टिकल लाइफ में टीचर्स हैं। टीचर्स के अलावा को प्रैक्टिकल लाइफ में कोई अपने वालिद साहब के साथ कोई हाथ बटाता हो काम में, आप कर रहे हैं, आप कर रहे हैं, आप भी कर रहे हैं, आप बताएं आप क्या कर रहे हैं मतलब क्या काम कर रहे हैं वालिद साहब के साथ, या ऊँची खड़े हो गए टेलर, वेरी गुड वेरी गुड, बना लेते हैं सूट अभी ने, मतलब सीख रहे हो, ओके। आप क्या करते हैं, आप वालिद साहब का साथ गारमेंट्स का काम है आपका, गुड, सुनियारे बैठे थे ना जना। काम टीचर्स भी हैं बैठे हुए, आप क्या समझते हैं कि कामयाबी में ग्रेड्स लेना कितना इम्पोर्टेंट है? मुझे व्यूज़ चाहिए प्लीज़, अपना हाथ ऊपर खड़ा करें, कामयाबी के लिए ग्रेड्स कितने ज़रूरी हैं? एनीवन जी प्लीज़, ज़रूरी नहीं है कोई ऐसा यहाँ पर ऑडियंस में कि जो कहता है कि यार ग्रेड्स ज़रूरी हैं कामयाबी हासिल करने के लिए? समहाउ कोट एन एग्जांपल प्लीज़ जी, ओके, कोट एन एग्जांपल, एन एग्जांपल। Right now I'm not having any example, but I really want to share that
If a person is not familiar or is not being put forward in his particular work, I don't think so that he is going to motivate himself for work. Okay. मैं बताऊं, मैं ये नहीं कह रहा, मैं डिस्करेज नहीं करूंगा किसी को कि ग्रेड्स लेना बुरी बात है. ग्रेड्स लेना बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम अनफॉर्चुनेटली हमारा एजुकेशनल सिस्टम कुछ ऐसा है कि हम अब ग्रेड्स लेते हैं अच्छे इंस्टीट्यूट्स में जाने के लिए, कि यार मुझे ग्रेड्स चाहिए. मैं पहले प्राइमरी भी होता था, प्राइमरी वाला चक्कर तो रहा नहीं, अब मैट्रिक से स्टार्ट हो रहा है. कि मैं सियालकोट की चले बात करते हैं, मैं मैट्रिक करके जी, मैं उस वक्त हमारे ज़माने में APS was one of the very good college. आपका मुझे नहीं पता. तो जो बेचारा APS नहीं होता था वो फेडरल कॉलेज आ जाता था, जो फेडरल नहीं होता था वो मरे कॉलेज इधर उधर. मरे कॉलेज ने एट हिज टाइम, क्या बात है, जोड़ी कोई नहीं थी. लेकिन ऐसा क्या होता है कि एकदम गिरते जाते हैं हम, ग्रेड्स के पीछे भागते हैं. जो ग्रेड्स वाला बच्चा है ना, उस पर अल्लाह का करम तो होता ही है. वो लकी, कुछ बच्चे बड़े लकी होते हैं. वो हम हमारे क्लासों में भी ऐसे बच्चे होते थे, हम कहते थे यार पढ़ता है नहीं पोजीशन, वो गॉड गिफ्टेड होते. आप भी थे जी? कुछ इस तरह, कुछ इस तरह के थे, बिल्कुल इस तरह के नहीं होना. तो फर्स्ट से ईयर सेकेंड ईयर के बाद आप कहते जी ग्रेजुएशन हमने जनाब लाहौर जाके करनी है या हमने बाहर जाना है, तो वो एक रेस हो जाती है. एजुकेशन इज़ वेरी इम्पोर्टेंट, लेकिन वो एजुकेशन जो आप यहाँ से करो दिल से. जब आप दिल से नहीं कर रहे हो तो आपको क्या पे बैक करेगा यार रट्टा वाला. आज मतलब रट्टा पेपर लगा दो, बाहर निकलते हो आपको खुद नहीं पता होता आप पेपर में क्या लिख के आए. लेकिन ग्रेड्स के बाद ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको कामयाबी दिला सकती है? एनी वन ग्रेड्स के बाद चैलेंज, एक्सपीरियंस, हार्ड वर्किंग, नॉलेज, स्किल्स, कॉन्फिडेंस, ओके जी, विल पावर. लेकिन मेरा मानना है योर हैबिट, हर किसी का अपना अपना है, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर आपको कोई चीज़ कामयाब कर सकती है तो दैट इज़ योर हैबिट आफ्टर योर एजुकेशन. अब चूँकि मुझे यहाँ पर बुलाया गया है अपनी वो सक्सेस स्टोरी शेयर करने के लिए जो मैं सक्सेस मानता ही नहीं हूँ, तो मैं आपको अपनी वो 5 हैबिट्स ज़रूर शेयर करना चाहूँगा कि जिसमें मैं समझता हूँ कि आज अगर मैं 0.1% भी सक्सेसफुल हूँ तो उसके पीछे इन 5 हैबिट्स का रोल है. एक कोट है कि इस दुनिया में हम अपनी तकदीर नहीं बदल सकते. ऐसा ही है, कौन कौन मानता है कि जो तकदीर में लिख दिया है हम उसको चेंज नहीं कर सकते? आप मानती हैं? ठीक, आपने तो पहले ही कंक्लूजन पे आ गई हैं मेरी वाली बात के. ठीक है, हम अपनी तकदीर तो नहीं बदल सकते, लेकिन हम अपनी आदत बदल सकते. अगर हम अपनी आदत बदलेंगे तो वो जैसे मेरी बहन ने कहा है, हमारे अंदर इतनी विल पावर आ जाएगी, इतना कॉन्फिडेंस लेवल आ जाएगा कि हम अपनी तकदीर बदल सकेंगे. ये हमारी आदतें हैं. वो अक्सर कहते हैं ना यार फड़ेंगे, अब वो चीटिंग में पकड़े जाते हो, पुलिस वाला पकड़ता है तो क्यों पकड़ता है? क्योंकि आप गलत होते हो. ऐसे ही है, आपके पास लाइसेंस नहीं है, आप अब्बा जी सो जाते हैं आप उनकी गाड़ी लेके निकल जाते हो, चाचू आपके घर आते हैं शबरात देने के लिए आप उनकी मोटरसाइकिल लेके निकल जाते हो. पुलिस ने तो फड़ना है, वो तो साढ़े जहन लभ रही होती है. तो जब आप अपनी आदत ही चेंज कर लेंगे, नहीं यार मैं जो करूँगा मैं अपने जो सही है वो करूँगा, तो फिर आपने तो अपनी तकदीर बदल दी ना जी. एग्री? तो अपनी तकदीर को कोसने से पहले अपने आप को देखो कि क्या आपने जो तकदीर की बात की है क्या आपने अपनी आदतें भी बदली हैं.
So the five habits I am going to talk about, the first one is punctuality. میں نہیں سمجھتا کہ اس دنیا میں کوئی بھی ایسا شخص جو آج جس کو آپ کامیاب مانتے ہیں وہ پنکچول نہ ہو. کیا آپ نے کبھی اس بارے میں سوچا ہے کہ اسکول صبح کیوں لگتے ہیں؟ اسکول ہماری ارلی لرننگ تو وہیں سے اسکول سے اسٹارٹ ہوتی ہے نا. تو کبھی آپ نے یہ سوچا یار یہ اس ایج میں ہم کہتے ہیں یار کدی دوپہر ہی لگے نا اسکول, کبھی شام کو لگے نا اسکول, مزہ آ جائے, کم از کم نیند تو پوری ہو. اور جب ہم سو کے جب والد یا والدہ آپ کو اٹھاتے تو ہم کہتے ہیں ابھی تو سویا تھا. کتنی بے سکونی کی نیند سوتے ہیں, فل مطلب سوری سکون والی, کتنے سکون والی نیند ہوتی ہے, کوئی نہ بیچ میں آنکھ کھلتی ہے نہ کوئی بات. لیکن صبح صبح اٹھنا اسکول جانا سب سے برا ٹائم, کس کس کو برا ٹائم لگتا؟ آج بھی آپ پڑھ رہے ہیں انسٹیٹیوٹ آنا ٹائم پہ, اونچا کریں ہاتھ, میں دیکھوں نہیں یار یہ مزہ نہیں آ رہا ہے, جھوٹ بول رہے ہیں سارا, صبح صبح اٹھنا. لیکن آپ یہ سوچیں کہ اسکول صبح اس لیے ہوا کہ آپ کو جلدی صبح اٹھنے کی عادت پڑے. آپ والد صاحب کے ساتھ ہاتھ بٹاتے ہیں, آپ کے والد صاحب کتنے بجے جاتے ہیں؟ 12 بجے. چلو ان کا تو کام ہی ایسا ہے نا, وہ جگہ ہی 12 بجے اوپن ہوتے ہیں. آپ والد صاحب کتنے بجے جاتے ہیں آپ کے؟ 9 بجے. اسکول جا کے لیے ہم 7 بجے اٹھتے ہیں. تو آج بھی جو کوئی ایسا بچہ ہے جو الارم کے بغیر اسکول کے لیے اٹھتا تھا یا والدہ والد؟ کیا بات ہے, آپ اٹھ جاتے ہیں صاحب, بڑی بات ہے یار. اسکول صبح اسی لیے ہوا کہ وہ آپ کی ایک ارلی لرننگ ایج ہے, تو آپ کے اندر یہ کانفیڈنس آئے کہ آپ نے جلدی اٹھنا ہے. وہ آپ کو ایک ہمت دیتی ہے کیونکہ پورا دن آپ نے پلان کیا ہوتا ہے, اسکول جانا ہے, ٹیوشن جانا ہے, ہر چیز اپنے ٹائم پہ ہے. ہر انسٹیٹیوٹ میں ایون کہ چھٹیوں میں نانوں گھر جانا ہے تو والدہ اس کا بھی ٹائم بتاتی ہیں, بیٹا دوپہر کا کھانا کھا کے جائیں گے. شاپنگ جانا ہے تو اس کا بھی والدہ یا والد صاحب ٹائم بتاتے ہیں. فن لینڈ جانا ہو اس کا بھی ٹائم بتاتے ہیں. آج کل فرینگوس کیفے جانا ہو تو اس کا بھی ٹائم بتاتے ہیں. تو ٹائم از ویری ویری امپورٹنٹ. جس نے وقت کی قدر نہیں کی وقت نے اس کی قدر نہیں کی, یہ مہان فیضان کپور کا کوٹ ہے. جس نے وقت کی قدر نہیں کی وقت نے اس کی قدر نہیں کی. کیوں؟ کیونکہ وقت کسی کے لیے نہیں رکتا. ہم کیوں وقت کے لیے رکیں؟ ہماری لائف میں ایک ایسا فیز آتا ہے کہ جب ہمیں لگتا ہے کہ یہ دنیا ختم ہو گئی ہماری, اور وہ فیز اس وقت آتا ہے جب آپ کو آپ کی من چاہی چیز نہ ملی ہو, یا آپ کی کسی دوست کے ساتھ لڑائی ہو گئی, یا آپ کے والد صاحب نے آپ کو نیا موبائل لینے سے یا ایزی لوڈ کرانے سے منع کر دیا. تو آپ یہ نہیں, دس از ٹرو, آپ کو اس وقت ابا جی تو برے لگتے ہی لگتے ہیں, لیکن یہ دنیا بھی آپ کو بری لگنا شروع ہو جاتی ہے. لیکن وقت اگر آپ کے لیے نہیں ٹھہر رہا تو آپ بھی نہ ٹھہرو. ایک میری بات پرسنل ایکسپیرینس سے شیئر کروں, کبھی کبھی اپنے آپ کو کسی چیز کے لیے قصوروار نہ ٹھہرائیں. نیور. بھائی آپ کیوں, آپ کہتے ہو جی او اللہ این جی چاہتا سی جناب اللہ دی مرضی. بھائی اللہ کی مرضی تو تھی لیکن آپ کیا کر رہے تھے؟ ایک چیز آپ کو نہیں ملی, ڈز دیٹ مین اٹس اینڈ آف آر لائف؟ اگر آپ کے والد صاحب آپ کی یا والدہ آپ کی کوئی فرمائش پوری نہیں کر رہی تو ڈز دیٹ مین کہ انہوں نے اپنے والد یا والدہ ہونے کے حقوق چھوڑ دیے؟ اکثر میں میرا یہ بلیف تھا کہ یار اللہ میری دعا قبول نہیں کرتا. میں اکثر اپنے نا دوستوں میں یہ بیٹھ کے بات کرتا ہوں. بٹ ٹوڈے میں یہ سوچتا ہوں کہ یار اللہ میاں نے نا کسی اس وجہ سے میری دعائیں قبول نہیں ہوتی کہ وہ ساری بلیسنگز جو میں نے اپنی ایک 20-21 سال کی زندگی میں جو مانگتا رہا اس سے بہتر اللہ میاں نے مجھے یہ 2-3 سالوں میں یہ دیا ہے. تو دس از واٹ مائی رب وانٹیڈ. تو بات پنکچویلٹی کی ہے کہ بی سکسیزفل.
And the first thing to be successful is what? Punctuality. मैं सिर्फ ये इसलिए examples लेके कुछ लाया हूँ, लिखा नहीं, points मैं दिखा नहीं सकता आपको, मुझे खुद शर्म आती है, लेकिन इसमें just points लिखे हुए हैं कि important बातें जो मेरे ख्याल से आप लोगों को बतानी चाहिए. Second thing is साफ सफाई. मैं आपके सामने खड़ा हूँ, मेरी personality आपको कैसी लग रही है? Be honest. Thank you very much. But this is not what I wanted to hear. मतलब कि मेरी personality आपको देख के लग रहा है यार ये एक well dressed बंदा है, बाल अच्छे बनाया, tie बांध के आया है. तो this is my first impression to you. ऐसा ही है? So my first impression is pass. कितने plus? B plus, A plus. चला जी A plus. Thank you very much. Thank you. अभी आपको मेरी बाहरी सफाई तो नज़र आ गई, मैंने अच्छे से हाथ बनवाया है, बाज़ाहिर आई एम लुकिंग वेरी गुड, बट मेरे खुदा के बाद, मेरे रब के बाद, मेरे अल्लाह के बाद ये कौन जानता है कि मेरे दिल में क्या है. तो जब ये कोट एक हम अक्सर सुनते हैं, सफाई निस्फ ईमान है, सुना है? तो सफाई निस्फ ईमान का मतलब है कि अपना दिल साफ रखिए, क्योंकि इस दिल में रब रहता है. तो हम अक्सर वो जानमाज को बड़े प्यार से तय करके किस जगह रखते हैं? जो जगह साफ हो. हम कुरान पाक किस जगह रखते हैं? जो जगह उसके लायक है. तो हमने अगर अपने दिल में अपने रब को रखना है तो हम अपना दिल साफ रखें, हम अपना बज़ाहिर साफ रखें. कॉन्वेंट स्कूल में, ट्रस्ट यू मी, आई डोंट नो अबाउट एनी अदर इंस्टीट्यूट, क्योंकि उसके बाद मैं दो तीन इंस्टीट्यूट्स में गया, वहाँ पर यह आदत नहीं हुई, नाखून चेक होते थे, हमारे शूज़ पॉलिश हैं कि नहीं चेक होते थे, टाई अच्छे से लगाई हुई है कि नहीं चेक होते थे. आपके स्कूल्स में आई डोंट नो होता था? वेरी गुड, वेरी गुड. कौन सा स्कूल था? और छट दे मैं पढ़ा हूँ आप, अच्छा उसकी भी आपको स्टोरी सुनाता हूँ. लेकिन उसने क्या किया, उसने मुझे ये कि मेरा जो आप देख रहे हो, जो सुन रहे हो, वो आपको यार नहीं बंदा बात ठीक कर रहा. तो हम अपना कमरा भी तो साफ़ रखते हैं ना, ख़ास तौर पे जो ये बहनें बैठी हुई हैं, अपना कमरा बड़ा, तो भाइयों का कमरा देखो, ठीक है ना? तो हम अपने कमरे का, अपने घर का, अपने बाहर रोड का कितना ध्यान रखते हैं? ओए कूड़ा ना सुटी. अक्सर होता है ना, हमारे बड़े प्यारे कुछ हमसाए ऐसे होते हैं, वो हमारे दरवाजे के आगे उन्होंने कूड़ा फेंक ला होता है, वो अपने घर का गंद. तो हम अक्सर उनको कहते हैं ओए. तो यार आप सोचो ना कि आप कितना सफाई का ख्याल रख रहे हो. अगर आपका दिल साफ़ है और आप सफाई का ख्याल रखते हैं, तो इसकी एक छोटी सी, मगर अगर आपने अपने आप को एनालाइज़ करना हो कि यार मैं क्या साफ़ सुथरा हूँ, तो उसकी बेहतरीन निशानी यह है कि आपको रात की नींद बड़े सुकून से आएगी. क्योंकि मेरा मानना ये है कि बुरा ख्याल या बुरी सोच बिल्कुल उसी तरह डसती है जिस तरह सांप के डसने से दर्द. वाला ना करे किसी को वो दर्द सहना पड़े, लेकिन जो सुना ही हमने, बिच्छू काटता है, जो गलत सोच होती है ना, वो भी उसी तरह हमें डसती है. तो अपने सोच को, अपने हुलिये को आप ठीक रखें. तीसरी आदत जो मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और मैं अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र करता हूँ कि मेरे परवरदिगार ने इसमें अभी तक मेरी मदद की है, और मैं ये दुआ करता हूँ कि आइंदा भी सब की इसमें मदद करें. और वो क्या हो सकती है जी, कोई गैस करें जी? That is friendship, अच्छे दोस्त. आप भाईजान अपने बेस्ट फ्रेंड का नाम बताएं. हाँ ऊँची बोले यहाँ हमजा. आप बताएं दानियाल मुगल. ओके आप भाईजान, आप मेरी बहन, आप सना, आप रेड स्कार्फ जी, सदफ आप पीछे ब्लू स्कार्फ जी,
Natasha, आप मेरी बहन, हमारी बदकिस्मती देखिए, बदकिस्मती देखिए कि किसी भी यहाँ बैठे हुए ने कहा मेरी माँ मेरी बेस्ट फ्रेंड, मैं तो ऐ तो उन गाल उनते पर्चा लीक हो गया ना, किसी ने नहीं कहा माय फादर इज माय बेस्ट फ्रेंड। भाई स्कूल जाने से पहले तक हु वाज योर बेस्ट फ्रेंड? आइसक्रीम खिलाने कौन लेके जाता था, खिलौने कौन दिलाता था, घुमाने फिराने कौन लेके जाता था, मरी कौन लेके जाता था, अपनी जेब खर्च जो है पे जो मिलती है वो बचा के आप पे कौन लगाता था? तो वाई आज ये दिन क्यों आ गया है कि हमारे पेरेंट्स हमारे बेस्ट फ्रेंड नहीं है? यहाँ पे मुझे बताएं, मैं लड़कों से पूछता हूँ क्योंकि मैं तो चले आप भी थी है, मैं भी ऐसे ही हूँ। आपने अपने वालिद साहब को आखिरी दफ़ा हक कब किया? सर मेरा भी ऐसे ही है सर, मैं कल उनकी बर्थडे थी, कल मैंने उनको हक शक करके चलें। आप अपनी वालदा को आखिरी बार वो ना माँ जी कब हुआ? माशाल्लाह वेरी गुड डेली ऐ हूँ जेड़ा ना गल दूसरे पास टोर पई है। नहीं सदफ भी है, सदफ ही थी ना आज। मुझे आसिफ साहब, आई एम 34 टुडे, मैं 34 ईयर्स का हूँ, मुझे अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा दिन याद नहीं है कि मैं अपनी वालदा के माथे पे चूम के घर से बाहर निकला हूँ, या घर जब मैं गया हूँ तो मैंने सबसे पहले मेरे बच्चे हैं ना, औलाद से आगे तो कुछ नहीं होता, मैं मेरे वो बेटी है, एक ने ये टांग पकड़ी होती है, एक ने ये टांग पकड़ी, बेटा बीच में से कि उसको वो कितों पड़े, इतना सा तो है तो वो बीच में से गुजर रहा होता है, कोई बहन को पीछे करेगा, लेकिन मेरी नज़रें मेरी वालदा को तलाश कर रही होती हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सच्ची बात कर रहा हूँ कि मेरी नज़रें मेरे बच्चों मेरे पास हैं, जो मेरा फ्यूचर है। कल को जब मैंने डिपेंडेंट होना है तो मुझे उन्होंने संभालना, लेकिन मेरी नज़रें मेरी माँ को तलाश कर रही होती हैं कि मेरी माँ किधर। आज आपने एक काम करना है मेरे कहने पे, फॉर नो रीज़न, यार अपने वालिद साहब को हक तो करना, फॉर नो रीज़न। कसम से रोंगटे खड़े हो रहे हैं, क्यों आपसे ये बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पर आप बीती है, जो इंसान समझ सकता है ना इस चीज़ को वो फील कर सकता है, यार वाकई आप ठीक कह रहे हो, हमने बेफजूली झिझक डाल दी हुई है, बेफजूल की झिझक है हमारे अंदर कि यार मैं पता नहीं यार पापा डांटते रहते हैं, ये है वो है, लेकिन वो डांटते क्यों हैं? इस दुनिया में कोई भी आपका बेस्ट फ्रेंड नहीं है अदर देन योर पेरेंट्स, बिकॉज वो आपको डांटते हैं आपकी भलाई के लिए, वो आपको रोकते हैं आपकी भलाई के लिए, क्यों? क्योंकि उन्होंने वो टाइम देख चुके होते हैं जिससे हम, लेकिन हम अनफॉर्चुनेटली इस चीज़ को नहीं समझते। कौन आज जाकर अपने वालिद को फॉर नो रीज़न, आज जब वो घर आए तो उनको एक हक देगा कि वो भी परेशान हो जाए मेरे पुत्र की हो गया, वो पूछेंगे यार की चाहिए तेनों, और आपको कुछ नहीं, आई जस्ट वॉन्टेड टू हक यू। यहाँ पे कौन बैठे हुए हैं जिनके वालिद साहब नहीं है हयात, आपके अलावा आप वो दर्द समझ सकती हैं। आज मेरी बहन जो है वो सोचती होगी यार काश एक मिनट के लिए एक सेकंड के लिए मेरे वालिद साहब आए, मैं बस उनको जोर से हक करके बोलूँगा आई लव यू पापा एंड देन लेट हिम गो, बिकॉज आई जस्ट वॉन्ट टू लेट हिम नो दैट आई लव यू। हम अपने पेरेंट्स को बोलते हैं आई लव यू उस वक्त जिस टाइम जैद नवा मोबाइल लेना होता, या हमें पता लगता है कि कोई नई चीज़ हमें चाहिए। आज अनफॉर्चुनेटली वो वक्त आ गया है। मैंने बड़े बेस्ट फ्रेंड्स बनाए, मेरी आज भी ज़िंदगी दोस्तों के इर्द गिर्द घूमती है, लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि यार आर दे माय रियली बेस्ट फ्रेंड्स, आर दे गोइंग टू बी विद मी फॉर लॉन्ग? मैं जिनको अपना बेस्ट फ्रेंड मांगता था आज से 5 साल पहले, यानी कि 10 साल जो 12 साल मेरे साथ रहे हैं, आज मैं उनको अपने साथ नहीं देखता हूँ। मेरी गलतियाँ हैं, उनकी गलतियाँ हैं, जो भी है, लेकिन आज भी मेरे साथ कौन खड़ा है? मैं कुछ गलत करके आता हूँ या मैं परेशान होता हूँ तो मुझे पीछे से आके कौन कहता है पुत्र कुछ नहीं होता?
कौन है? ऊंची बोले प्लीज, मुझे आप मुझे रिस्पांस नहीं दे रहे ना, मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद मज़ा नहीं आ रहा आप लोगों को, और वो मैं बातें आपके साथ वो कर रहा हूँ जो इस एज में आपके लिए ज़रूरी है और जिस पे मैंने अमल पैरा हूँ। तो मेरी वालदा ने मुझे, मैं जब दुबई जा रहा था ना, तो ऑब्वियसली मतलब हम तो एक कंजर्वेटिव मुल्क है हमारा, और सियालकोट सोने पे सुहागा, ऐसे थे मामे चाचे नहीं जीन देंदे, पुफियाँ तो बिल्कुल नहीं जीन देंदियाँ, यार मेरी तो बहुत अच्छी है माशाल्लाह। तो एक बड़ा कंजर्वेटिव माहौल है कि सिर तो दुपट्टा लैके निकल, ऐ ला की पाया दई, तो वाल सीधे कर, मत्थे तो वाल चौक, बड़े मतलब हमें ऐसे। तो व्हेन आई वाज गोइंग टू दुबई माय मॉम आस्क मी फॉर टू थ्री थिंग्स, तो मेरी वालदा ने कहा यार तू बेटा एक ऐसी जगह जा रहा है जहाँ पे अब तुझे रोकने वाला कोई नहीं, तुझे टोकने वाला कोई नहीं, तुझे समझाने वाला कोई नहीं, नए दोस्त होंगे, किस पे भरोसा करना है किस पे नहीं करना, यार मैं तेन कुछ नहीं कहना कह ना करें वो ना करें। एक रुमाल वो आया था पीछे उसके वेलक्रो थी वो बांधना, उन्होंने कहा वो नहीं बननी। तीसरी चीज़ उन्होंने कहा जी पेंट जेड़ा ना वो थले करके नहीं बननी, मैं जी ठीक है। अब चौथी बात, ये तो बात हो गई मजाक की, तो चौथी बात थी असल मकसद, वो हमारे वालदे में ज़रा बेस बनाते हैं ना पहले। अब चौथी जो बात थी, और जो वो एक लम्हे की बात, डॉक्टर साहब गौर कीजिएगा, एक लम्हे की बात, आज मुझे दुबई से आए हुए भी तकरीबन 10 साल हो गए, वो बात आज तक मेरे कानों में है, वो उसको मैंने दिल पे लिख लिया हुआ है। दैट वॉज कि बेटा कोई भी काम ऐसा ना करना कि घर आकर अपना चेहरा शीशे में ना देख सको। बात में दम है, हम कितने काम करते हैं, ओ यार कोई नहीं देख रहा, ओ यार कोई गल नहीं, ओ यार मैं रब को माफ़ी मांग लांगा, लेकिन अपना चेहरा कैसे देखोगे? एक वक्ती प्लेयर के लिए यू कैन नॉट, यू डोंट हैव अ राइट टू डिस्ट्रॉय योर लाइफ। मोहम्मद अली बॉक्सर आपने भी देखा होगा, वो कहता है कि जब मेरा कोई दिल करता है ना गुनाह करने को, तो मैं हर वक्त अपने पॉकेट में माचिस की जो है पैकेट रखता हूँ, और जब भी मेरा दिल करता है कोई गुनाह करने को, मैं वो माचिस जलाता हूँ और अपने हाथ पे जो है ना उसको बंद करता हूँ रख के, और मैं कहता हूँ कि मेरा जिस्म इतना नाजुक है, हालांकि आई एम द स्ट्रॉन्गेस्ट मैन ऑफ द वर्ल्ड, लेकिन मेरा जिस्म इतना नाजुक है कि वो इस हीट को बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो मैं आखिरत की हीट को कैसे बर्दाश्त करूँ? ये लाइफ, ये एज ऐसी है, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट आपसे हाथ जोड़ के ये होगी कि कोई ऐसा काम, देखो हर काम करो, लेकिन वो काम नहीं कि जिस ऐसा बचो ऐसी कंपनी से, ऐसे दोस्तों से जो आपको कहें कि यार, जिससे आपको फील हो गया यार मैं कुछ गलत करके आया, वो आपका दोस्त नहीं है। आज सिगरेट कितना मतलब आम हो चुका है, मैं किस महफिल में नहीं रहा, मेरा किस महफिल का दोस्त नहीं था, सबके होते हैं, लेकिन मैं ये अक्सर बात करता हूँ कि यार अगर मैं अट्रैक्ट नहीं हुआ कि यार ये मेरा दोस्त सिगरेट पी रहा है मैं भी पी के देखूँ कैसा है, ये कोई और कोई काम कर रहा है, मैं क्यों? क्योंकि मुझे अपना आप देखना था, मुझे ये नहीं देखना कि यार मेरा दोस्त मेरे बारे में क्या सोचेगा, मुझे ये देखना सोचना है कि यार मेरे आस पास वाले मेरे बारे में क्या सोचें। दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट माई फ्रेंड्स, चुनाव करना अपने दोस्तों का। खुशकिस्मत लोग होते हैं, लेकिन उसके बाद आपके अंदर भी एक करेज होना चाहिए कि मैं ऐसे अडॉप्ट नहीं करूँगा किसी को देख के कोई चीज़ अडॉप्ट करना ना, दैट इज़ नॉट यू। मेरी माँ ने मुझे एक ही बार कहा पुत्र किसी दिन नकल ना करी, अपने आप नू एहो जिहा बनाओ कि लोग देख के तुहाडी नकल करन, कि लोग कहें यार ये भाईजान के बाल जो नहीं है पर अच्छे लग रहे हैं, मैं भी कराता हूँ, यार ये दाढ़ी अच्छी है, यार ये मूछें अच्छी हैं। अपनी पर्सनैलिटी डेवलप करो, अपने दोस्तों का चुनाव अच्छे करने के साथ साथ उनको भी, क्योंकि देखो जब आप गलत महफिल में बैठते हो ना, तो अब जैसे लेट्स से इंस्टीट्यूट है,
سر سر کو پتہ ہے زین صاحب کو کہ یار یہ لڑکا اچھا ہے یہ لڑکا اچھا نہیں ہے، کاج صاحب کو پتہ ہے لڑکا اچھا ہے. جب ایک اچھا لڑکا ان میں بیٹھا ہوا ہے یا اچھی ایک لڑکی اپنے کسی ایسے سرکل میں بیٹھی ہوئی ہے تو وہ کہتا ہے خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، ایک تو وہ کہاوت ہو جاتی ہے، اور دوسرا آپ اچھے ہو بھی لیکن پھر بھی آپ کو جو سراؤنڈنگز ہیں نا وہ دیکھ کے آپ کہتے ہیں کہ نہیں یار یہ بھی ویسے ہی ہوگا. میں اب آتا ہوں اپنے جو چوتھا لائف کا میرا گول ہے وہ ہے سیٹ یور گولز. سیٹ یور گولز اینڈ دا بیسٹ تھنگ از ٹو اچیو دیم. اچیو یور لائف، اچیو یور گولز. دیکھو ہم وہ بچہ جس نے کبھی کتابیں نہیں کھولیں وہ فائنل پڑھے بغیر تو نہیں دے سکتا کہ دے سکتا ہے؟ کوئی اتنا جینیس کوئی ہے یہاں پہ کہ سارا سال کتابیں نہیں کھولیں اور فائنل آ گیا اور آپ جا کے تو ایگزام لکھ دو؟ ہو سکتا ہے ایسا؟ نہیں ہو سکتا. ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ جتنے مرضی ڈرفٹر ہیں یا رائڈر ہیں پانچویں گیئر تک گڈی لے کے جا سکتے ہو پہلے تو پہلے. فرسٹ یو ہیو ٹو، پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پنجواں، پھر ورس. کوئی بھی ایسا، وہ مائیکل شو میکر کا کڈا نام ہے، ان کو ہاں ذرا پنجویں گیئر تے چلا کے ہاں ہاں منو پہلے ہی کہ نہیں موشن پکڑنا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح سیٹ یور گولز. میرا آج کا گول یہ ہے، میرا ہفتے کا گول یہ ہے، میرا مہینے کا گول یہ ہے، میرا سال کا گول یہ ہے، میرا لائف ٹائم گول یہ ہے. ٹھیک ہے نا؟ اگر آپ کے پاس کوئی گول ہی نہیں ہے تو آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ یہ آپ کی زندگی کا حصہ ہے کہ آپ نے اسکول جانا ہے، آپ نے کالج جانا ہے، آپ نے، لیکن میک اٹ انٹرسٹنگ. یار آج میں نے یونیورسٹی یا اکیڈمی جانا ہے، میں نے ایک اگر چیپٹر یاد کرنا ہے آج دو کر کے دیکھوں، آدھا گھنٹہ زیادہ لگ جائے گا، آج دو کر کے دیکھتا ہوں. لیکن اس سے کیا ہوگا کہ آپ کو آپ کی زندگی کا مقصد مل جائے گا. میں ایک چھوٹی سی آپ کو سٹوری سناتا ہوں، یہ میرے دو چیزوں کو کور کرتی ہے. پہلی چیز ہے کمٹمنٹ ٹو مائی سیلف اور گول سیٹ کرنے کی بات سے. ایک دفعہ میں کسی زمانے میں نا بڑا نمازی ہوتا تھا، اللہ کرے میں دوبارہ نمازی ہو جاؤں رمضان کے بعد بھی، مجھے اللہ توفیق دے کہ میں نماز پڑھوں انشاءاللہ اور آپ سب کو بھی دے انشاءاللہ. تو وہ میرے پہ وقت تھا کہ میں بڑا نمازی تھا، تو اللہ کے ایسا خاص خصوصی کرم تھا، میں کبھی اس بات کو کہتے ہوئے شرماتا نہیں ہوں یا مجھے کہیں نے کہا کہ یہ بات نہ کیا کر، لیکن میں کرتا ہوں کہ یار اگر مجھ جیسے گنہگار پہ اللہ کی رحمت ہو سکتی ہے تو کسی پہ بھی ہو سکتی ہے. کین یو گائز بلیو کہ میرے پہ اللہ کی اتنی رحمت تھی، اتنا کرم تھا کہ میں فجر کے وقت بغیر الارم کے اٹھتا تھا، اور جب آتا تھا نا صلاۃ خیر من النوم تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ سم ون از پشنگ می. یہ میرے پہ اللہ کا کرم تھا، لیکن میں اس کرم کو کھو چکا ہوں، میں دوبارہ حاصل کرنا چاہتا ہوں. تو واپس آتے ہیں اس سٹوری کی طرف، میں سلام پھیڑی اور جب میرے کمرے کے ساتھ بالکنی، تو مجھے کتوں کے بھونکنے کی آواز آئی. ٹھیک ہے، میں نے اپنی بالکنی کا دروازہ کھولا، میں باہر دیکھتا ہوں تو جس کو ہم نہیں کہتے چنگڑ، ٹھیک ہے، اس وقت وہ افغانی ریفیوجیز بھی ہوتے تھے، تو وہ نا سامان اٹھا رہا اور کتے اس پہ بھونک رہے ہیں، کوڑے میں سے تلاش کر رہا ہے. تو میرے ایسے پتہ نہیں دل میں کیا ہے، میں ایک کیوریسٹی، وہ کیا لفظ ہے جی انگلش کا، میں ذرا کیوریسٹی، تو میرے دل میں آیا میں کہ یار اس کا کیا ریئیکشن ہو سکتا ہے. تو آئی اسٹارٹیڈ فالوئنگ ہم، میں نیچے گیا دروازہ کھولا، میں نے دیکھا کہ وہ کوڑے والا ایک جگہ سے کوڑا اس نے اپنا مطلب کی چیزیں کی، دوسری گلی میں گیا وہ کتے ادھر رہ گئے، دوسرے کتوں نے بھونکنا شروع کیا، اس نے ادھر اپنا کام کیا، وہ تیسری جگہ گیا، تیسری جگہ کتوں نے بھونکنا شروع کیا، کہ وہ جدھر جا رہا ہے کتے اس پہ بھونک رہے ہیں، وہ اپنا کام کر رہا ہے، کتوں نے اس کو ڈسٹریکٹ نہیں کیا. تو یار ایک اس چھوٹی سی بات سے یہ سبق حاصل ہو کہ کتوں کا کام ہے بھونکنا، اور وہ جو چنگڑ ہے یا جو وہ صفائی والا ہے یا جو بھی اس کا صحیح ہم ورڈ یوز کر سکیں، اس نے تو اپنی 500 کی دہاڑی لگا لی اسی کام سے، اور کتے بھونکتے رہ گئے. وہ ایک گلی کے، دوسری گلی کے، تیسری گلی کے، نہ پہلی والا تیسری میں آیا نہ تیسری والا دوسری میں گیا. تو یہ ہماری لائف ہے،
ہمارے پہ کام ہے لوگوں کا, کسی حال میں کوئی راضی نہیں ہو سکتا. ہمارا ایک ٹارگیٹ, ایک گول سیٹ ہونا ہے کہ یار میں نے جا کے وہ صفائی والی جگہ سے پلاسٹک کی چیزیں اٹھانی ہیں, میں نے جو ہے اسی کمائی سے اپنے بچوں کو کھانا کھلانا ہے. مزدور جب آپ اسکول جاتے ہو, کالج یونیورسٹی جاتے ہو, تو آپ یہ چیز ایک دیکھتے ہو کہ مزدور جو ہیں آپ کو اسکول کالج کی جو ہوتی ہے ٹریفک, اس کے بعد اگر کوئی چیز نظر آتی ہے تو مزدور نظر آتے ہیں سڑکوں پہ کھڑے ہوئے, پل ایک پہ ہوتے ہیں, ادھر عالم چوک میں ہوتے ہیں وہ کوئی ڈبے وڈ پینٹ والے. یار سوچو کتنے خوش قسمت انسان ہوں کہ بیٹھ کے اے سی والے کمرے میں بیٹھ کے ہم پڑھ رہے ہیں. ان کے بارے میں سوچو کہ جس کو یہ پتہ ہے کہ آج میری دیہاڑی لگے گی تو میرے بچے کھانا کھائیں گے, وہ بھی اپنا گول سیٹ کر کے آتا ہے. ایک مزدور, ایک فیکٹری میں کام کرنے والا, آج میں اتنے جوڑے سیوں گا تو میرا ٹارگیٹ پورا ہوتا ہے. تو ہم کیوں اپنے ٹارگیٹ سیٹ نہیں کرتے؟ اب میں لاسٹ واقعے کی طرف آ رہا ہوں, وہ ہے کانفیڈینس. کانفیڈینس اینڈ اپریسیشن آر ویری کلوز ٹو ایچ ادر فرام میری نظر سے. ہم جب اسکول میں پڑھتے تھے تو ماما ٹفن دیتی تھی, سب کو ملتا تھا ٹفن, اور ٹفن دے کے ماما کیا کہتی تھی, آئی وانٹ ٹو ہیئر دس فرام فیمیل, کیونکہ یہاں سے کافی کم گفتگو ہو رہی ہے, ختم نہ کر کے آئی تو بتاؤں گی آج بہت مار پڑے گی. اپنا ٹفن, یعنی کہ الٹیمیٹلی اپنا ٹفن ختم کر کے آنا. یہ میں نے ایک ویڈیو سے دیکھ کے انسپائر ہو کے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, کیونکہ میں اتنا اچھا نہیں ہوں اسپیکر کہ میں اپنے دل سوچوں, یہ کہیں سے میں انسپائرڈ ہوں, وہاں سے وہ کوٹ کر رہا ہوں. یہ واقعہ, وہ کہتے ہیں کہ ہماری والدہ جو ہیں ہمیں دو تین باتیں کہتی ہیں ٹفن دیتے ہوئے, ختم کر کے آنا, فرینڈس کے ساتھ شیئر نہ کرنا. ہے نا ایسا؟ فرینڈس کے ساتھ شیئر نہ کرنا, وہ تیرے تو فرینڈ ہی بڑے بھوکھے نے, سارا ٹفن تو وہی کھا چھڑ دے ہوں گے, تو نہیں کھاتا کیونکہ تو گھر نہیں کھاتا تو اسکول کیا کھائے گا. ایسا ہی ہے جی. جب ٹفن کھولنا پتر, دیکھنا کوئی آس پاس دوست تو نہیں ہے, یہ صرف ہم شیخوں کی ماں کا نہیں ہے, یہ ساری اس معاملے میں ساری مائیں شیخ ہیں. بیٹا ٹفن اپنا لے کے سائڈ پہ ہو جائیں, ختم کر کے دوستوں میں آ کے کھیل لینا. لیکن اس کا نقصان ہمیں کیا ہو رہا ہے؟ اس کا نقصان ہمیں یہ ہو رہا ہے کہ ہم شیئرنگ کرنا بھول گئے, کیونکہ ہمارے اندر وہ چیز پیدا ہی نہیں کی گئی کہ ہم شیئر کریں ایک دوسرے سے, اپریشیٹ کریں ایک دوسرے کو. جب آپ شیئرنگ کرو گے نا, جب آپ شیئرنگ کرو گے تو آپ کے دوست کو آپ پہ ایک تو ہوگا کہ یار کیا ٹفن تیرا کیا, یا میرے پاس فروٹ ہے, تیرے پاس کیا, میرے پاس آملیٹ ہے, چل یار میرا آدھا تیرا آدھا تیرا میرا, جی تیرا میرا میرا تیرا, شیئرنگ. ٹھیک ہے جی, تو اس میں مزہ نہیں. آپ آملیٹ بھی کھاؤ گے, آپ ایپل بھی کھاؤ گے, نہیں تو خالی آملیٹ کھاؤ گے. اف یو شیئر اٹ یو گیٹ اپریسیشن, ان اپریسیشن یو گیٹ این ایپل. ٹھیک ہے, اینڈ دیٹ ول بوسٹ یور کانفیڈینس ان یور سیلف کہ یار دیکھو میں نے آج کتنا اچھا کیا, میرے ساتھ اچھا ہوا تو کیوں نہ اپنی زندگی ایسے کروں کہ میں بانٹتا رہوں. دیکھو کسی بڑے عظیم آدمی نے کہا ہے, اس میں یہ میرا میں نے نہیں کہا, کسی عظیم آدمی نے کہا ہے کہ اللہ کی راہ میں دینے والا کبھی غریب نہیں ہوا, اللہ کی راہ میں دینے سے کبھی کوئی غریب نہیں ہوا. اب میں اپنے لائنز کی طرف آ رہا ہوں. اللہ کی طرف ہمارا ماننا ہے کہ یار ہم وی دا مسلمز آر دا بیسٹ, اس میں تو کوئی دو رائے ہے نہیں. ہمارے رب نے ہمارے ساتھ کیا وعدہ کیا جی, میری راہ میں ایک دو میں تمہیں 70 دوں گا. چھوٹا سا واقعہ, حضرت موسیٰ علیہ السلام کیونکہ اللہ سے کلام کرتے تھے, شاید آپ لوگوں نے سنا ہو, تو ان کے پاس ایک بہت غریب شخص آیا, اس نے کہا اے موسیٰ سنا ہے تو اللہ سے کلام کرتا ہے؟ کہا ٹھیک سنا ہے, اگلی بار کب جاؤ گے؟ جلد جاؤں گا جب بلاوا آئے گا. یہ مکالمہ چل رہا ہے, موسیٰ جب تم جاؤ تو اپنے رب سے کہنا کہ میرے حصے میں جتنا رزق لکھا ہے مجھے ایک ہی دن میں دے دے, کیونکہ میرے گھر میں کھانے کی بہت قلت, میں جب ایک وقت کا کھا لیتا ہوں تو مجھے یہ پتہ نہیں ہوتا کہ دوسرا کس وقت ملے گا.
تو اپنے رب سے کہیں کہ ایک ہی بار نواز دے, میں ایک ہی بار جی بھر کے کھا لوں, مجھے پتا ہو کہ اس کے بعد میرے پاس کھانا نہیں آ رہا, میں جی بھر کے کھا لوں اور مجھے کوئی حسرت نہ رہے. حضرت موسیٰ نے ایسے ہی کیا. حضرت موسیٰ جب کیا پہاڑی کا نام تھا سر, سوری سر, کوہ تور پہ گئے تو اللہ سے جب کلام ہوا تو اللہ سے انہوں نے اس فریادی کی فریاد پہنچائی تو اللہ نے ان سے یہ کہا کہ آر یو شیور اباؤٹ اٹ, کہا کہ میرے پاس پیغام آیا تھا, اس نے بڑی التجا کی ہے, آپ پوری کر دیجئے. انہوں نے کہا جاؤ موسیٰ اس کو خوشخبری دے دو, اس کی دعا یا اس کی جو درخواست تھی وہ قبول ہوئی. حضرت موسیٰ نے آ کے اس کو خوشخبری سنا دی, اس کے گھر جو اس کی زندگی کا جتنا کھانا راشن جو کچھ تھا وہ اس کو مل گیا. کچھ عرصے کے بعد حضرت موسیٰ کا اس کے گھر کے باہر سے گزر ہوا تو کیا دیکھتے ہیں کہ باہر لنگر لگا ہوا ہے. کیا لگا ہوا ہے؟ لنگر سمجھتے ہیں؟ لنگر لگا ہوا ہے. لنگر مطلب کسی چیز سے اس کو نہ کیجیے گا, یہ ایک میں لنگر کا ورڈ یوز کر رہا ہوں کہ مطلب دسترخوان لگا ہوا ہے وسیع. تو حضرت جی ہاں جی مطلب لوگ کھانا کھا رہے ہیں, دسترخوان کا تو مطلب ہی ہے کہ لوگ کھانا کھا رہے ہیں. تو حضرت موسیٰ نے اس کے گھر دستک دیتے ہیں اور اس کو وہ آتا ہے باہر تو پوچھتے ہیں کہ اے اللہ کے بندے, وہ تمہیں تو اپنے لالے پڑے ہوئے تھے کھانے کے, آج تم شہر والوں کو کھلا رہے ہو کیسے؟ انہوں نے کہا کہ مجھے خود سمجھ نہیں آتی, اللہ نے جو ایک دن کا رزق میرے لیے دے دیا مجھے وہ تھوڑا بچ گیا, میں نے باہر ایک مانگنے والا تھا اس کو دے دیا, اس نے کھایا, اس نے مجھے دعا دی, پتہ نہیں میرے پاس رزق کہاں سے آیا, ایک سے دو, دو سے چار, چار سے چھ, چھ سے آٹھ, آٹھ سے یار ہزاروں بندوں کو میں کھانا کھلا رہا ہوں, مجھے نہیں پتہ اسی رب کی کوئی کرامت ہے. انہوں نے جب گئے حضرت موسیٰ اگلی بار اللہ سے ہم کلام ہونے تو کہا رب, اے میرے رب یہ معاملہ کیا ہے, ایک وہ شخص جس نے اپنے حصے کا سارا کھانا منگوا لیا آپ نے عطا کر دیا, آج وہ شخص اتنا سخی کہ دنیا کو کھانا کھلا رہا ہے. ہاؤ رب نے کہا تو کیا میں جھوٹا نہ ہو جاؤں, کیا میں جھوٹا نہ ہو جاؤں کہ میں نے ہی تو وعدہ کیا ہے, اللہ ملٹیپلائز آور گڈ ڈیڈس. سمجھ رہے ہیں؟ اللہ نے کہا اس نے ایک کو دیا میں نے اس کو اور رزق دیا, اس نے دو کو کھلایا میں نے اور رزق دیا, اس ایک سے ایک لڑی شروع ہوئی بھی ہزاروں تک پہنچی. دوستو جب when I was 12 because my father was already associated with this organization, this is a international NGO. میں اپنا اینڈ یہاں پر کر رہا ہوں, اس کے بعد یور کوشچن آنسرز. دس از این این جی او انٹرنیشنل جہاں پر ہم کسی بھی قسم کا اپنے کسی کے آگے ہاتھ پھیلائے اپنی جیب سے خرچ کرتے ہیں. ہم غریبوں کی اس میں مدد, بچیوں کی شادی اور اس طرح کے معاملات کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں دیکھیں ہم سب یہاں بیٹھے ہیں, ہم سب اپنے ایک ٹارگیٹ گول سیٹ کیا, جیسے جس پہ پہلے بات ہوئی کہ ہم مہینے کا 1000 روپیہ اللہ کی راہ سب نکالتے ہیں اپنی استطاعت کے مطابق, 1 روپیہ, 10 روپے سب نکالتے ہیں جی. اب یہاں پر آ کے مجھے کیا فائدہ ہوا کہ جو میرا ٹارگیٹ وہی ہے 1000 روپیہ یا جتنا بھی, وہ 1000 میں ایک جگہ جا کے دے دیتا تھا, لے جی یہ میری طرف سے دعا کیجئے گا اماں جی یا باجی جی جو بھی, یہ 1000 روپیہ میرا یا میری فیملی کی طرف سے. لائنز میں کیا ہوا, ہم ساتھی بنے, دوستوں نے جوائن کیا, آج بھی 1000 ہے لیکن 1000 میرا ڈیوائڈ ہو گیا 10 جگہ پہ, یعنی کہ کیونکہ میرے ساتھ ساتھی ہو گئے, ڈیمانڈ 1000 کی ہے, میرے ساتھ 20 ساتھی ہیں وہ بھی ڈونیٹ کر رہے ہیں, تو مجھے جو ایک جگہ سے دعائیں آنی تھی میں 10 جگہ سے دعائیں لے رہا ہوں. دس بیسٹ ڈیفائنز لائنز کلبز انٹرنیشنل. اس کے علاوہ میں بزنس میں ہوں الحمدللہ, ایک فیملی اورینٹیڈ بزنس ہے. آئی پراؤڈلی سے دیٹ آئی ایم اے سن آف اے سیلف میڈ مین, اور سروسز اپنی جہاں لائن سے ریلیٹڈ, بزنس سے ریلیٹڈ جہاں کوئی ہو ہم وہاں پر جاتے ہیں. اور سر آصف کا, سر کاشف کا, ڈاکٹر صاحب کا شکریہ
کہ انہوں نے آج مجھے اتنا زبردست آڈینس کے سامنے کہ پہلی بار میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی بھی مجھے ایسا لگا کہ یار مجھے بھی کچھ سننے والا ہے. تھینک یو ویری مچ. اور اب ہم آپ کے جو اگر کوسچن ہیں میری پرسنل لائف سے لائنس کلب سے انٹرنیشنل یا بزنس سے ریلیٹڈ تو آئی ایم ویلکم ٹو آنسر یو. تھینک یو ویری مچ. وی ایٹ سیالکوٹ اسٹارز لائنس کلب بین ڈونیٹنگ ٹو آس فار دا پرپز آف ایجوکیشن اینڈ ایٹ دس ویری مومنٹ کوئی پرٹیکولر اناؤنسمنٹ تو نہیں میں کر سکتا لیکن کرنا نہیں چاہتا بیسیکلی. But I would like to assure you that inshallah Sialkot Stars Lions Club will be associated with us inshallah and we'll do our best for education inshallah. Thank you. Before that just ek choti si baat ke donate karne mein kabhi chawli na dhao. Donate 1 rupaya bhi 5 rupaye bhi 10 rupaye bhi but do donate. Mehsoos kijiyega uske baad jo rahat milti hai aapko دیٹ از پرائس لیس. ڈاکٹر صاحب میں چاہوں گا کہ آپ وہ بھی شیئر کریں ذرا ایکسپیرئنس اپنا جمعہ کا کہ ہمارے ایکٹیویٹی پہ ایک ڈاکٹر صاحب نے وزٹ کیا تو آئی جسٹ ٹولڈ ہیم کہ اب بھی اس وقت جو آپ کی فیلنگ ہے نا یہ افطار کے بعد آپ دیکھیے گا آپ کے اندر کیسی چینج آئے گی. میں اکثر ایک بات کہتا ہوں آپ دیکھیں خوش قسمت لوگ ہیں کہ ادھر سے امیجن کر لو کہ آپ آس والے بچے نہیں ہیں یا آپ کسی فقیر کو میں ڈاکٹر صاحب کو بھی یہی اس دن کچھ بات کوٹ کر رہا تھا کہ آپ کسی فقیر کو دے رہے ہوتے ہیں نا 5 روپے 10 روپے تو یار کبھی اتنا سوچا ہے کہ آپ میں اور اس میں فرق کیا ہے. اگر وہ ذات نہ چاہتی تو آپ بھی تو ادھر ہو سکتے تھے اور وہ ادھر ہو سکتا تھا. تو آلویز بی تھینک فل, آلویز بی تھینک فل ٹو اللہ اور اس کے ساتھ ساتھ ڈونیٹ کیجیے. کوئی ڈونیشن کبھی بھی مجھے امید ہے کہ نہ کبھی سر کاشف نے نہ ای ایل سی کے کسی بھی بندے نے ڈائریکٹر نے آپ کو کہا ہو کہ اینی اماؤنٹ لے کے آؤ. نو, تو آپ جتنا دے سکو ایک روپیہ بھی لاؤ لیکن ایک بار وہ مزہ تو دیکھو اللہ کی راہ میں دینے کا. اور میں آپ کو جیسے سر زین نے کہا سر کاشف بھی کہیں گے ابھی کہ آس کے لیے میں آپ کو یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز کم فارورڈ اینڈ جوائن لائنس کلبز انٹرنیشنل تاکہ آپ ایک اس چیز کو ایک اچھے ماحول میں دیکھیں کہ یہ بھی کام اچھا ہو سکتا ہے اور کتنا آرگنائزڈ ہو سکتا ہے. تھینک یو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام. دیکھیے آج کا پروگرام اسپیسیفکلی آپ لوگوں کے لیے تھا کیونکہ ہم سمجھتے ہیں انگریزی کا ایک شعر ہے لائفز آف گریٹ مین اول ریمائنڈ اس, لائفز آف گریٹ مین لائک مسٹر فیضان اول ریمائنڈ اس وی کین میک آور لائفز سب لائن. ہم ان کی زندگیوں کو دیکھ کے اپنی زندگیوں کو سب لائم کر سکتے ہیں, بہت بڑا کر سکتے ہیں. تو یہ ایک ڈوز ہے آپ کے لیے جو بھی انہوں نے کہا. ایسا قطعی طور پر نہیں ہے کہ جو کچھ انہوں نے کہا وہ جھوٹ بولا, ایسا تو ہو نہیں سکتا ہے. اب ان کو جو سکسیس ملی اس کے پیچھے جتنے بھی فیکٹرز تھے وہ انہوں نے شیئر کیے آپ کے ساتھ. اور یاد رکھیے کہ سکسیس کی ایک ہی دوائی نہیں ہے. ہر بندہ اللہ تعالیٰ کے کمالات ہیں, اللہ تعالیٰ مختلف ذریعے سے اس کو نوازتا ہے. جو کچھ مسٹر فیضان نے آپ کو کہا وہ اپنی زندگیوں کا حصہ بنا لیں. اگر آپ کے پاس پہلے بھی کچھ فارمولاز ہیں تو یہ والے فارمولاز اس میں ایڈ کر لیجیے. انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم اور بھی اسٹارز تو سیالکوٹ کے ان کو انوائٹ کریں گے آپ کی طاقت کے لیے, خاص طور پر آس کے لیے نہیں, آپ اس کو بھول جائیے. آس ہمارا پروجیکٹ ہے, ہونا تو وہ سب کا پروجیکٹ ہے لیکن کبھی قطعی طور پر ہم آپ کو کنونس نہیں کرتے ہیں اور نہ کریں گے. سر کو بھی کیا اس کے لیے بھی ہم معذرت چاہتے ہیں کیونکہ ہم نے کبھی بھی کسی سے ریکویسٹ نہیں کی ہے. لیکن آپ کے سامنے ایک بزنس مین ہے, انہوں نے دو طرح کی ایکسپیرینس آپ کو شو کیے ہیں. ایک انہوں نے محنت کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا ہے, لیکن انہوں نے لازمی کہا ہے سٹوری بھی سنائی ہے, موسیٰ علیہ السلام کی سٹوری بھی سنائی ہے کہ اللہ کے ساتھ بزنس کرنا 70 سے 700 گنا تک فائدہ ہوتا ہے. بندے کے ساتھ بزنس کرنا 10% 50% تک آپ کو فائدہ ہوگا. اگر ہم سے بھی کوئی کامیابی کا راز پوچھے تو ہم صرف اور صرف یہ کہیں گے کہ ہمیں قطعی طور پر نہیں پتہ کہ اللہ ہمیں کہاں سے دیتا ہے, بس اتنی سی ہم کوشش کرتے ہیں کہ کسی کا دل نہ دکھے, ہم لوگوں کی مدد کرتے ہیں اور اللہ ہمیں نوازتا ہے. ادروائز ہمیں انگریزی نہیں آتی, نہ اردو آتی ہے, نہ ریاضی آتی ہے, نہ سائنس آتی ہے. تو اللہ کے ساتھ جو بزنس کرنا جان لے وہ دنیا میں کبھی بھی ناکام نہیں ہو سکتا ہے. لیکن پھر بھی روزی روٹی کمانے کے لیے اللہ نے فارمولاز بتائے ہیں اور عظیم انسانوں کی زندگیاں ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. اگر آپ یہ سمجھیں کہ ان سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے دین یو آر مسٹیکن.
हमने इन्हीं की एग्जांपल से सीखना है, हमने पास्ट एग्जांपल से सीखना है और इनोवेशन भी लेकर आनी है. पीछे पास्ट एग्जांपल्स प्लस यू गॉट टू बी फ्यूचरिस्टिक. अगर आप फ्यूचरिस्टिक नहीं हैं, मिस्टर कपूर ने ये भी कहा कि बहुत सी कंपनी कोलैप्स हो चुकी हैं, अगर आप उन्हीं फार्मूलाज को लेके जाएं और इनोवेशन ना लेकर आएं तो आप दुनिया की किसी भी सतह पर नहीं रहेंगे. मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ, इन्होंने अपने कीमती वक्त में से नवा कोट पैंट पहन के आए हैं. ये भी काफ़ी खर्चा होता है क्योंकि हम समझ सकते हैं कि नए फंक्शन पे जाने के लिए 8-10 हज़ार रुपये वो भी चाहिए होता है. इनका शुक्रिया, अल्लाह ताला इनको हमेशा चमकता दमकता रखे. अद्धी दर्जन बच्चे इनके हो जाएँ ताकि तीन थले थे तीन हाथ चुके हों, इनको लंबी ज़िंदगी अता करें और हमेशा ये अपना एक्सपीरियंस लोगों तक बांटते रखें ताकि आप इनके एक्सपीरियंस से बेनिफिट लेते रहें. आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि आजकल के दौर में कोई भी कहीं टिकता नहीं है जब तक वहाँ पे कोई फ़ायदा ना हो. आप अपने फ़ायदे और हमारे फ़ायदे के लिए आप बैठे, आपने एक टीम समझा, वाकई समझा कि सियालकोट को एक ताकतवर जैसे किसी ज़माने हुआ करता था, अभी भी है. हमने दुनिया को बताना है दैट सियालकोट इज़ द बेस्ट सिटी, और ये है. हमने प्रूव करना है कि आइंदा आने वाले दिनों के जो बिजनेसमैन के बच्चे हैं वो मम्मी डैडी नहीं है, बल्कि वो जैसे कपूर साहब एक ग्रेट नेम है, इनके आगे से बच्चे वो भी कपूर हैं, लेकिन वो पीछे वाले जो कपूरों ने काम किया था इन्होंने उससे बढ़ के करना है. इनकी आइंदा आने वाले नस्लों ने उससे आगे जाना है. हमने नीचे की तरफ नहीं जाना है. वी नीड टू फ्लाई हाई हाई एंड हाई, ठीक है. हमने आसमानों में रहना है और बादलों से ऊँचा उड़ना है, क्योंकि जब आप बादल से ऊँचा उड़ते हैं तो एक नई ज़िंदगी होती, एक नई दुनिया होती. इसलिए बादलों से नीचे ना रहें, ज़मीन पे ना रहें, ऊंचा उड़ें और लोगों को हवाओं में उड़ाना सिखाएं. प्रॉमिस करें कि आप इनकी बातों पे अमल करेंगे और लोगों को अपना एक्सपीरियंस बताएंगे. अगेन थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग हियर. जज़ाकअल्लाह खैर. थैंक यू वेरी मच सर. Take